वजीर लॉर्ड शेडिंग लियाकत जतोई साहब ने कहा है कि हमारे मुल्क में बिजली का कोई बहरान नहीं। कौन कहता है हमारे मुल्क में मज़ाह तख्लीक नहीं हो रहा? हमने कहा कि लोग बिजली की कमी की वजह से परेशान होकर सड़कों पर जुलूस निकाल रहे हैं, तो कहने लगे लोग बिजली की कमी से परेशान नहीं, बिजली की ज्यादती से परेशान हैं। बरतानिया की मलका एलिजाबेथ सदर बुश से मिलने व्हाइट हाउस गईं। सदर बुश ने क्वीन को ऑस्कर अवार्ड मिलने पर मुबारकबाद पेश की और कहा कि मैंने आपकी फिल्म क्वीन देखी। मलका बरतानिया ने कहा कि आपके वालिद बारबरा बुश का क्या हाल है? टोनी ब्लेयर ने कहा है कि वो 22 जून को वजारत उज़्मा से इस्तीफा दे देंगे। सदर बुश ने कहा कि टोनी इस्तीफा लिखने में इतने दिन लेता है, इस हिसाब से मेरी अंग्रेजी उससे बेहतर है। न्यूज और भी हैं, लेकिन हमारे सेगमेंट न्यूज फ्यूज में जी न्यूज फ्यूज के साथ मैं हूं निदा। मौजूदा हालात में कवरेज के लिए न्यूज चैनल्स के रिपोर्टर्स के लिए नई यूनिफॉर्म डिजाइन कर दी गई है ताकि रिपोर्टर्स पेशावराना ड्यूटी बाहिफाजत अदा कर सकें। एक्सक्यूज मी, अगर ये कॉफी है तो मेरे लिए चाय मंगवाएं, और अगर ये चाय है तो मेरे लिए कॉफी मंगवाएं। नाज़रीन, आइए सदर साहब के जलसा आम की लाइव कवरेज के लिए ग्रेडों के शहर चलते हैं। अजीज बहनों और भाइयों, विद ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आज आपने जिस पढ़ी लिखी जुर्रत का मुजाहरा किया है वो काबिल सतैश है। ओए बस करो, हटाओ ये बैनर, समेट लो। हाँ, मैंने देख लिया है आप फैसलाबाद से आए हैं। ओए बैठो बैठो, मैंने देख लिया है आप उकाड़ा से आए हैं। तो मैं कह रहा था कि हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि ये बैनर हटाओ, बैनर हटाओ, बैठ जाओ। आप मेरे शेख साहब के, चोई साहब के और वजीर आजम साहब के खिताब को खिताब ना समझें, ये तकरीरें हैं। खिताब सिर्फ सदर बा मुशर्रफ करेंगे। शेख साहब जानते हैं कि हम बचपन से सदर बा मुशर्रफ के खिताब सुनते रहे हैं। मैं सदर बा मुशर्रफ से दरख्वास्त करूंगा कि ये बैनर हटाओ, हटाओ ये बैनर। देख लिए आप पत्तों की से आए हैं, देख लिए आप पत्तों की से आए हैं। अजीज मुस्लिम लीगी साथियों, तशरीफ लाते हैं कायदे खिताब जनाब सदर बा मुशर्रफ। अजीज बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आप सबों को पता है इस साल इलेक्शन होंगे, पहले जनरल इलेक्शन होंगे, फिर सादा आम इलेक्शन होंगे। मुझे यकीन है मेरी इस बात से अपोजिशन खुश होगी कि पहले जनरल इलेक्शन होंगे। यस, जनरल इलेक्शन यानी मेरा इलेक्शन, जनरल बा मुशर्रफ का इलेक्शन। जब मैं सदर बन जाऊंगा तो सादा इलेक्शन होंगे। ये जो अपोजिशन है जो कहती है जी हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, बहनों और भाइयों, करना कराना और होना हवाना कुछ नहीं है। अगर अपोजिशन कुछ कर सकती है
پھر میں ان سے کہتا ہوں آؤ اور مہنگائی ختم کرو. یہ باتیں کرتے ہیں. بہنوں اور بھائیوں، کل مجھ سے ایک بندہ کہہ رہا تھا کہ پیٹرول بہت مہنگا ہے. میں نے اس سے کہا صدر کی روزگار اسکیم کا CNG رکشا چلاؤ اور پیٹرول وغیرہ کی باتیں چھوڑ دو. کیوں جی، ہم نے خود روزگار اسکیم کا بندوبست کیا ہے. یہ دیکھیں، ایک پڑھا لکھا بندہ گواہی دے رہا ہے. بھائیوں اب تو مان لو. بہنوں اور بھائیوں، صدر کرزائی بار بار الزام لگا رہا ہے کہ ملا عمر ادھر بلوچستان میں موجود ہے. یس، میں نے نادرا سے کہا ہے کمپیوٹرائز شناختی کارڈ کے ذریعے پتہ لگایا جائے کہ کیا ملا عمر بلوچستان میں ہے. تو نادرا نے کہا یس، بلوچستان میں ہزاروں عمر ہیں. بہنوں اور بھائیوں، اپوزیشن گمراہ ہوئی ہے، بالکل گمراہ ہوئی ہے. ناظرین، اب ایک نظر آج کی ٹاپ 10 فلمز پر. 10ویں نمبر پر ٹنڈولکر کی اب تک 36. اور نمبر 1 پر اس ہفتے بھی لگے رہو مشرف بھائی. ناظرین، بہت خوشی کی بات ہے کہ شارٹ کٹ عزیز صاحب پاکستان کے دورے پر تشریف لائے تو ہم نے انہیں اپنے اسٹوڈیو میں آنے کی دعوت دی. اس وقت وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے کچھ باتیں کرتے ہیں. جی شارٹ کٹ عزیز صاحب، کراچی کے واقعات کا ذمہ دار کون ہے؟ کراچی کے جو واقعات ہیں، خدا کے فضل و کرم سے ہمارا یہ ریکارڈ ہے کہ تھر کے جلسے میں جتنے لوگ آئے ہیں ہم انہیں ملین کہتے ہیں. دیکھیں، عراق کی جو جنگ ہے اس پر ہمارا اصولی موقف ہے کہ ہم عدلیہ کا احترام کرتے ہیں. بھارت کی ہٹ دھرمی کے باوجود ہمارا یہ ریکارڈ ہے پچھلے 10 سالوں سے آج ہمارا کشمیر کے لیے انٹرسٹ ریٹ میں اضافہ ہوا ہے. میرا سوال تھا کہ میں اسی طرف آ رہا تھا. دیکھیں، اللہ کے فضل و کرم سے ہماری حکومت کا یہ ریکارڈ ہے کہ ہمارے بیرون ملک وقار میں اضافہ ہوا ہے اور اندرون ملک میں بھی کبھی اضافہ ہو جائے گا. زر مبادلہ کے ذخائر بڑھے ہیں. یہ فیکٹ ہے کہ ملا عمر پاکستان میں نہیں. پھر کرزئی کو تو صدر محترم نے خود جھوٹا کہا ہے. سر، کراچی میں لاشیں گر رہی تھیں اور اسلام آباد میں ڈھول بج رہے تھے. دیکھیں، ہمارے GDP ریٹ میں اضافہ ہوا ہے. اس میں ڈھول بجانا اکنامک اسٹیبلٹی کی بات ہے. ہمیں دیکھنا ہے گوادر میں میگا پروجیکٹس دیکھیں. پھر گلوبل وارمنگ کا ایشو ہے. پھر پہلی بار اسمبلی مدت پوری کر رہی ہے. یہ ہماری حکومت کا ریکارڈ ہے. کراچی میں پولیس اور رینجر قطر عام کے دوران غیر جانبدار رہے. نہ رہتے تو آپ نے کہنا تھا کہ جانبدار تھے. دیکھیں، پولیس کی تنخواہ اور کشمیر پر ہمارا موقف اصولوں پر مبنی ہے اور ہم اس پر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. ہم نے اپنا کشکول توڑ دیا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا بجٹ بھی غریبوں اور مزدوروں کا ہے. بہت مہربانی، آپ تشریف لائے.